TNN TV की बैनुल अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। कनाडा की जानिब से चीनी सिफारतकार को मुल्क बदर करने के बाद अब चीन ने जवाबी इकदाम में शंघाई में तैनात कैनेडियन सिफारतकार को मुल्क बदर करने का ऐलान कर दिया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा की जानिब से चीनी सिफारतकार को मुल्क बदर करने के बाद अब चीन ने जवाबी इकदाम में शंघाई में तैनात कैनेडियन सिफारतकार को मुल्क बदर करने का ऐलान कर दिया। इस ताज़ा तरीन इकदाम से चीन और कनाडा के पहले से ही कशीदा ताल्लुकात में मजीद तलखी आ गई है। कनाडा में चीनी सिफारतकार ज़ाओ वी को मुबैना तौर पर अंदरूनी मामलात में मदाखलत करने के इल्ज़ाम में मुल्क बदर कर दिया है। कैनेडियन वजीर खारजा मेलानिया जूली ने कहा कि हम वाज़ेह कर चुके हैं कि हम अपने अंदरूनी मामलात में किसी भी किस्म की गैर मुल्की मदाखलत को बर्दाश्त नहीं करेंगे। कनाडा में सिफारतकारों को मुतनब्बा किया गया है कि अगर वो इस किस्म के रवैये में मुलविस हुए तो उन्हें घर भेज दिया जाएगा। वजीर खारजा ने मजीद कहा कि चीनी सिफारतकार ज़ाओ वी को बेदखल करने का फैसला तमाम अवामिल पर गौर करने के बाद किया गया है। खबर एजेंसी के मुताबिक चीनी वजारत खारजा ने जारी बयान में कहा कि शंघाई में तैनात कैनेडियन सिफारतकार को मुल्क बदर कर देंगे। कैनेडियन सिफारतकार की मुल्क बदरी कनाडा के इकदाम के जवाब में है। वजारत खारजा के मुताबिक शंघाई में तैनात कैनेडियन सिफारतकार को 13 मई तक चीन छोड़ना होगा। बीजिंग की वजारत खारजा ने ऑनलाइन शाया होने वाले एक अंग्रेजी बयान में कनाडा की सिफारतकार जेनिफर लॉलोंडे को नापसंदीदा शख्सियत करार देकर कहा कि चीन मजीद रद्द अमल का हक महफूज रखता है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक चीनी सिफारतकार कंजर्वेटिव रुकन पार्लियामेंट माइकल चोंग पर तनकीद करने और हांगकांग में उनके अहल खाना को धमकियां देने का इल्जाम था, जिस पर कनाडा की वजीर खारजा मेलानी जूली ने नाकाबिल कबूल शख्सियत करार दिया था। बयान में कहा गया कि चीन कनाडा से चीनी सिफारतकार की मुल्क बदरी की सख्ती से मजम्मत और मुखालफत करता है और कनाडा से शदीद एहतजाज करता है। कैनेडियन वजीर दिफा अनीता आनंद का कहना है कि कनाडा इत्तेहादियों के साथ जदीद फौजी टेक्नोलॉजी का इश्तराक करना चाहता है। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वजीर दिफा अनीता आनंद का कहना है कि वजीर दिफा का कहना है कि कनाडा इत्तेहादियों के साथ जदीद फौजी टेक्नोलॉजी का इश्तराक करना चाहता है। अनीता आनंद का कहना था कि कनाडा अपने करीबी इत्तेहादियों के साथ दिफाई गठजोड़ के साथ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, क्वांटम कंप्यूटिंग और दीगर जदीद टेक्नोलॉजीज पर ताउन को आगे बढ़ाने में इंतहाई दिलचस्पी रखता है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक अनीता आनंद बराह रास्त ये नहीं बताएंगी कि आया कनाडा आकॉस के नाम से जाने वाले मुआहदे में शामिल होने के लिए बाज़ाब्ता बोली लगा रहा है, जैसा कि नामालूम ज़राए के हवाले से मकामी अखबार में रिपोर्ट किया गया है। आकॉस का ऐलान सितंबर 2021 में एक मुआहदे के तौर पर किया गया था, जिसके तहत इंडो पैसिफिक खित्ते में चीन के असर रसूख के बारे में बढ़ते हुए खदशात के जवाब में अमरीका और बरतानिया ऑस्ट्रेलिया को जौहरी ताकत से चलने वाली आबदोजों का बेड़ा तैयार करने में मदद करेंगे। तीनों मुमालिक ने साइबर सलाहियतों, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, क्वांटम टेक्नोलॉजीज और जेर समंदर सलाहियतों पर तवज्जो मरकूज करते हुए मुश्तरका सलाहियतों और बाहमी ताउन को बढ़ाने पर भी इत्तेफाक किया है। कैनेडियन ज्वाइंट ऑपरेशंस कमांड के कमांडर वाइस एडमिरल बॉब आचरलोनी ने जनवरी में एक इंटरव्यू में कहा था कि इस मुआहदे से कनाडा का इखराज एक अहम तशवीश है। इसके जवाब में वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि कनाडा जौहरी तवानाई से चलने वाली आबदोजों में दिलचस्पी नहीं रखता। कैनेडियन वजीर दिफा का कहना था कि हमारे पास इस इलाके में मजबूत सलाहियतें हैं और हम हमेशा अपने करीबी इत्तेहादियों के साथ सहूलत और ताउन करने के तरीके तलाश करते रहते हैं। उन्होंने मजीद कहा कि 5 आइज इत्तेहादियों के साथ काम मुतादिद शोबों में जारी है। हम AI और दीगर इख्तिराई कोशिशों में ताउन को मजीद बढ़ाने में दिलचस्पी रखते हैं। कैनेडियन सूबा ओंटारियो ने सेहत से मुतालिक इस्लाहात का बिल मंजूर किया है, जो मजीद निजी क्लिनिक्स को निगहदाश्त के लिए तवील इंतजार की फहरिस्तों को कम करने में मदद देगा। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कैनेडियन सूबे ओंटारियो ने सेहत से मुतालिक इस्लाहात का बिल मंजूर किया है, जो मजीद निजी क्लिनिक्स को निगहदाश्त के लिए तवील इंतजार की फहरिस्तों को कम करने की कोशिश में अवामी तौर पर फंड से चलने वाली बाज़ सर्जरीज और तरीक़ाकार की पेशकश करने की इजाज़त देगा। मोतिया की सर्जरी और तशखीसी इमेजिंग और टेस्टिंग को वसअत दी जाएगी, जबकि हुकूमत कूल्हे और घुटने की तब्दीली की सर्जरीज के लिए मुकम्मल तौर पर नया निज़ाम बनाएगी। इस वक्त सूबे भर में तकरीबन 900 प्राइवेट क्लिनिक काम कर रहे हैं, जिनमें से ज़्यादातर
تشخیصی امیجنگ اور ٹیسٹنگ کے لیے ہیں۔ یہ اقدامات انتظار کے اوقات کو کم کرنے اور سرجریز کے ایک بڑے بیک لاگ کو کم کرنے کے حکومتی منصوبے کا حصہ ہیں، جو 2 لاکھ سے زیادہ طریقہ کار پر مشتمل ہے۔ اسپتالوں نے کہا ہے کہ وہ پرائیویٹ کلینکس میں عملے کو کھونے پر فکر مند ہیں۔ نئے بل پر اپوزیشن جماعتوں اور صحت کی دیکھ بھال کرنے والے کارکنوں کی طرف سے تنقید کی گئی ہے۔ آنٹیریو نرسز ایسوسی ایشن کا کہنا ہے کہ صوبے کو نیا نظام قائم کرنے کے بجائے اسپتالوں میں مزید سرجری کرنے کے لیے سرمایہ کاری کرنی چاہیے۔ آنٹیریو میڈیکل ایسوسی ایشن نے سرجیکل بیک لاگ سے نمٹنے کے لیے اسی طرح کا نظام تجویز کیا تھا، لیکن وہ چاہتی تھی کہ نجی کلینک غیر منافع بخش کے طور پر کام کریں۔ نیو ڈیموکریٹ صحت کے نقاد فرانس گیلیناس کا کہنا ہے کہ قانون سازی مریضوں کو فروخت ہونے سے بچانے میں ناکام ہے۔ روس کے لیے لڑنے والے ویگنر فوجی گروپ کے سربراہ کا کہنا ہے کہ باخمود کے علاقوں میں سرکاری عمارتوں اور تنصیبات پر یوکرینی جھنڈے اتار کر روسی پرچم لہرا دیے گئے ہیں اور فورسز کا ان علاقوں پر اب مکمل کنٹرول ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ روس نے یوکرین کے اہم شہر پر قبضے کا دعویٰ کر دیا۔ روس کے لیے لڑنے والے واگنر فوجی گروپ کے سربراہ یوگینی پریگوگین نے باخمود شہر پر مکمل قبضے کا اعلان کرتے ہوئے کہا ہے کہ بالآخر یوکرین کو شکست سے دوچار کر دیا گیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ باخمود کے علاقوں میں سرکاری عمارتوں اور تنصیبات پر یوکرینی جھنڈے اتار کر روسی پرچم لہرا دیے گئے ہیں اور فورسز کا ان علاقوں پر اب مکمل کنٹرول ہے۔ دوسری جانب یوکرینی حکام نے دعویٰ کیا ہے کہ یوکرین کے دارالحکومت کیف پر روس نے 15 کروز میزائلوں سے حملہ کیا ہے۔ یوکرینی حکام نے یہ دعویٰ بھی کیا ہے کہ یوکرین کے فضائی دفاعی سسٹم نے تمام روسی کروز میزائل مار گرائے ہیں۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق روسی کروز میزائلوں کے حملے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ روسی میزائل حملے پر یوکرین کے کئی علاقوں میں ایئر ریڈ کے سائرن بج اٹھے۔ واضح رہے کہ رواں ماہ یوکرین پر روس کا یہ 5واں حملہ ہے۔ یورپین کمیشن کی صدر ارسلا وان ڈر لائن یورپ ڈے منانے کے لیے جنگ زدہ یوکرین کے دارالحکومت کیف پہنچ گئیں۔ اس حوالے سے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ ٹویٹر پر جاری کردہ پیغام میں انہوں نے کہا کہ کیف میں واپس آنا اچھا ہے، جہاں ہم جن اقدار کو عزیز رکھتے ہیں ان کا ہر روز دفاع کیا جاتا ہے، لہٰذا یہ یورپ کا دن منانے کے لیے ایک مناسب جگہ ہے۔ کیف پہنچنے پر یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے ان کا استقبال کیا۔ یورپین کمیشن کی صدر پولینڈ کے راستے ٹرین کے ایک طویل سفر کے ذریعے کیف پہنچی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ میں صدر زیلنسکی کے یوکرین میں بھی 9 مئی کو یوم یورپ منانے کے فیصلے کا خیر مقدم کرتی ہوں۔ امریکہ کی جانب سے شام کی عرب لیگ میں دوبارہ شمولیت پر تنقید کرتے ہوئے مخالفت کر دی ہے۔ امریکہ کا کہنا ہے کہ ہم شام میں بشار الاسد حکومت کے ساتھ اپنے تعلقات کبھی معمول پر نہیں لائیں گے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکہ کی جانب سے شام کی عرب لیگ میں دوبارہ شمولیت پر تنقید کرتے ہوئے مخالفت کر دی ہے۔ وائٹ ہاؤس نے کہا کہ امریکہ شام کے صدر بشار الاسد کے ساتھ تعلقات کو معمول پر نہیں لائے گا اور شام کے خلاف اس کی پابندیاں نافذ رہیں گی۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان کا کہنا ہے کہ خانہ جنگی اور وحشیانہ تشدد کے بعد شامی صدر بشار الاسد تعلقات کو معمول پر لانا چاہ رہے ہیں، جو کہ اس کے حقدار نہیں۔ ہم شام میں بشار الاسد حکومت کے ساتھ اپنے تعلقات کبھی معمول پر نہیں لائیں گے۔ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی ترجمان کا کہنا تھا کہ شام کے عرب لیگ میں اپنی نشست پر واپس آنے کے فیصلے پر تنقید کی اور کہا کہ دمشق اس اقدام کا مستحق نہیں ہے۔ انہوں نے شام میں بحران کے حل کے لیے صدر بشار الاسد کی خواہش پر سوال اٹھایا ہے۔ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ترجمان نے کہا کہ تاہم امریکہ کا خیال ہے کہ عرب شراکت دار شام میں طویل بحران کے حل کے لیے دباؤ ڈالنے کے لیے بشار الاسد کے ساتھ براہ راست رابطے کا استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ واشنگٹن اس قرارداد کے حتمی اہداف پر اپنے اتحادیوں کے ساتھ متفق ہے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ کے مطابق شام کے ساتھ تعلقات استوار کرنے پر امریکہ اپنے اتحادیوں کی بھی حمایت نہیں کرتا اور امریکہ عرب شراکت داروں کے ساتھ شام میں استحکام اور شدت پسندی روکنے کے لیے حمایت جاری رکھے گا۔ خیال رہے اتوار 7 مئی کو قاہرہ میں عرب لیگ کی کونسل کے وزرائے خارجہ کی سطح پر منعقدہ ایک غیر معمولی اجلاس میں شام کو 12 سال کی غیر حاضری کے بعد دوبارہ عربوں کی آغوش میں واپس لینے کا اعلان کیا گیا تھا۔ واضح رہے کہ 10 سال تک معطل رہنے کے بعد عرب لیگ میں شام کی رکنیت بحال کرنے کی منظوری دے دی گئی ہے۔ 2011 میں عرب لیگ نے شام کی عرب لیگ رکنیت معطل کر دی گئی تھی، جس کی بحالی کے لیے سعودی عرب میں ہونے والی عرب لیگ کے اجلاس میں شام کی رکنیت بحال کرنے پر اتفاق کیا گیا تھا۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔